अप्रैल 1958 में लाहौर जाने वाले एक मुसाफिर को कराची एयरपोर्ट पर रोका गया तो उनके पास से 3100 तोला सोना बरामद हुआ। कराची स्टाफ ने जब हुक्काम को बताया कि उन्होंने 2000 तोला सोना जब्त किया है तो पुलिस की तहवील में मौजूद इस मुसाफिर ने स्टाफ को गलत साबित करते हुए कहा कि यह सोना 2000 तोला नहीं बल्कि 3100 तोला है। यह शख्स जल्द ही जेल से रिहा हो गया और सिर्फ 5 माह बाद ही कसूर के करीब वाक़या एक सरहदी गांव में नमूदार हुआ, जहां उसे अमृतसर पुलिस से बचने के लिए सोने की 45 ईंटें छोड़कर फरार होना पड़ा। 6 साल बाद ही यही शख्स दिल्ली पुलिस से गिरफ्तारी से बचने के लिए दोबारा मंजरे आम पर आया, जब वो चांदनी चौक में मोती बाजार के एक ताजर के साथ सोने का मुआहदा कर रहा था। ये शख्स पुलिस से बच निकलने में कामयाब तो हो गया, लेकिन उसका एक साथी पकड़ा गया और पुलिस ने उससे सोने की 44 ईंटें भी बरामद कर ली। लाहौर से निकलने वाले एक अखबार ने सन 1977 में इस शख्स को गोल्डन मफरूर के नाम से बयान किया। एक गैर मामूली शख्स, बेस बदलने का माहिर और लोमड़ी जैसा मक्कार था। इस शख्स का नाम पाकिस्तान और इंटरपोल की लिस्ट में भी शामिल था। यह शख्स अक्सर दिल्ली, दुबई और लंदन का सफर किया करता था और यह शख्स कोई और नहीं बल्कि सेठ आबिद था। वीडियो शुरू होने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पे भी क्लिक कर दें ताकि नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। सेठ आबिद जो 85 वर्ष की उम्र में वफात पा चुके हैं, उन्हें पाकिस्तान में गोल्डन किंग की हैसियत से भी जाना जाता था और उनका शुमार उन अमीर तरीन अफराद में किया जाता है जिनकी दौलत का इन्हिसार सोने की स्मगलिंग पर था। स्मगलिंग के कारोबार में सोने का बादशाह बनने के लिए किसी को भी सरहद से आर पार अपने नेटवर्क्स कायम करने होते हैं और रियासती सरकारी अफसरान के साथ ताल्लुकात भी कायम करना होते हैं। इसके अलावा माशरे में अपना मकाम कायम करने के लिए अखलाकी बुनियादों पर खैर का एक वसी निजाम भी कायम करना पड़ता है। सेठ आबिद का अरूज भी पाकिस्तान और इंडिया की सरहद की तश्कील के साथ ही सामने आया। वो कसूर के सरहदी इलाके में पैदा हुए और वहीं पर पले बढ़े, जहां उनके शेख तजारती कबीले के मेंबरान हिंदुस्तान की तकसीम से पहले कोलकाता से चमड़े की तजारत करते थे। सेठ आबिद सन 1950 में कराची मुंतकिल हो गए, जब उनके वालिद ने कराची के सराफा बाजार में सोने और चांदी का कारोबार शुरू किया। कुछ ऐसे माहीगीर जो दुबई से कराची सोने की स्मगलिंग किया करते थे, उनसे मुलाकात के बाद सेठ आबिद ने सोने की स्मगलिंग में पहला कदम रखा। 50 की दहाई के इख्तिताम तक उन्होंने माहीगीर कासम भट्टी के साथ मिलकर पाकिस्तान में सोने की स्मगलिंग का निजाम कायम किया। सेठ आबिद का शुमार उन स्मगलरों में होता है जो पाकिस्तान की स्मगलिंग और स्मगलिंग की माशियत में इंतहाई अहम थे। उनकी ताकत कराची की बंदरगाह, पंजाब की सरहद, हुकूमती इंतजामिया और सियासी हलकों में तो मौजूद थी ही, लेकिन वो सरहद की दूसरी जानब और उससे भी आगे बहुत से काम सर अंजाम दे सकते थे। लंदन, दिल्ली और दुबई में अबूरी राब्तों के साथ सेठ आबिद ने 1950 से 1980 के दौरान इंडिया के साथ कायम होने वाली स्मगलिंग को खत्म कर दिया। सेठ आबिद ये तमाम तर सलाहियतें 1950 की दहाई के आखिर तक हासिल कर चुके थे, जब उनका स्मगलिंग का निजाम लंदन, दिल्ली और कराची में एजेंट्स की तवज्जो अपनी जानब करवाने और पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान पंजाब की सरहदी इलाकों तक फैल चुका था। इब्तदाई दिनों के दौरान यह निजाम करीबी रिश्तेदारों के नेटवर्क पर मुश्तमिल था। उनके भाई हाजी अशरफ, जो बड़ी माहराना तौर पर अरबी जुबान बोल सकते थे,
اور دبئی میں رہتے تھے، جبکہ ان کے داماد غلام سرور اکثر دلی آتے جاتے تھے اور سونے کے سمگلر ہربنس لال سے ملاقات کرتے تھے۔ سیٹھ عابد کا نام انڈین پریس میں اس وقت سامنے آیا جب 1963 میں ٹائمز آف انڈیا نے خبر دی کہ پاکستان کے گولڈ کنگ کے انڈیا میں رابطے ہیں، حالانکہ ان کے بہنوئی کو سونے کی 44 اینٹوں کے ساتھ گرفتار کیا گیا ہے۔ سیٹھ عابد ہر سال حج پر جاتے اور اس کے ساتھ عربی شیخs آپریٹرز کے ساتھ اپنے تعلقات کو بھی بہتر بناتے۔ جب ان کا سمگلنگ کا کاروبار اور وسیع ہوا تو انہوں نے پنجاب کے سرحدی علاقے میں رہنے والے کچھ ایجنٹس کو سونے کی سمگلنگ کی فرنچائز دی، جن میں نمایاں طور پر دیال اور اوان کمیونٹی سر فہرست ہے۔ سیٹھ عابد کے درجنوں حریف تھے، لیکن کسی کے پاس بھی ان جیسی صلاحیتیں، رابطے اور سرمایہ نہیں تھا۔ ان کے بہت سے حریفوں کے برعکس سیٹھ پر ان کے طویل کیریئر کے دوران کبھی بھی فرد جرم عائد نہیں کی گئی، حالانکہ ان کے خلاف کافی FIR درج تھی۔ 1950 اور 1960 کی دہائیوں میں دنیا بھر میں سیٹھ عابد کی سمگلنگ کی تجارت نے فروغ پایا، جس میں کبھی کبھی انہیں ریاست کی سرپرستی بھی حاصل ہوتی تھی، اور لاہور، کراچی، دبئی اور لندن میں سرمایہ کاری اور اثاثوں کی بدولت انہیں پاکستان کے سب سے زیادہ دولت مند لوگوں میں شامل کیا جاتا تھا۔ 1970 کی دہائی میں سیٹھ عابد کی سمگلنگ کی وسیع کارروائیوں کو ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کے دوران کچھ رکاوٹوں کا سامنا بھی کرنا پڑا اور ان کے کچھ اثاثوں پر قبضہ کر لیا گیا۔ سن 1974 میں کچھ ایسا ہوا جو کسی نے بھی سوچا نہ تھا۔ لاہور شہر میں سیٹھ عابد کی رہائش گاہ پر پولیس کے ایک بڑے چھاپے میں پاکستانی کرنسی، جس کی مالیت تقریباً 12.5 ملین تھی، برآمد ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ 40 لاکھ مالیت کا سونا، 20 لاکھ مالیت کی سوئس گاڑیاں بھی قبضے میں لی گئی۔ اس چھاپے میں لاہور پولیس نے 3 گاڑیاں اور درجن بھر گھوڑوں کو بھی اپنی تحویل میں لے لیا، جن کو غیر قانونی سامان کی نقل و حمل کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ اخبارات نے اس خبر کی سرخی کچھ ایسے ظاہر کی کہ پاکستان کی تاریخ کا سمگلنگ کا سب سے بڑا گولڈن کنگ اور سیٹھ عابد پر عالمی سطح پر سمگلنگ کرنے کا الزام لگایا گیا ہے، یہاں تک کہ وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے خود اس کیس کو دیکھا۔ سیٹھ عابد کئی سالوں تک دنیا کی نظر سے اوجھل رہے اور پولیس کے چھاپوں سے بچتے رہے۔ پھر ستمبر 1977 میں سیٹھ عابد نے اپنی مرضی سے ضیاء کی فوجی حکومت کے سامنے رضاکارانہ طور پر ہتھیار ڈال دیے اور اپنے ضبط اثاثوں کی واپسی کے لیے بات چیت کی۔ اسی سال دسمبر میں فوجی حکومت کی پریس کانفرنس نے بتایا سیٹھ نے لیفٹیننٹ جنرل جہاں زیب ارباب کو جناب پوسٹ گریجویٹ کے تعمیراتی منصوبے اور عباسی شہید ہاسپٹل کے برن ایوارڈ کے لیے 1,91,000 روپے کی بڑی امداد دی ہے۔ سیٹھ عابد اب کوئی کاروباری مجرم نہیں بلکہ ایک پرعزم محب وطن بن چکے تھے، جو ریاست اور معاشرے کی بھلائی کے لیے بڑے دل سے عطیات دے رہے تھے۔ ان کی شہرت میں اضافہ تب ہوا جب ان کا نام ملک کے جوہری پروگرام میں بھی سامنے آیا۔ سیٹھ عابد کا نام اب ایک ایسے شہری کے طور پر جانا جاتا ہے جس نے پاکستان کے جوہری پروگرام کی ترقی میں معاونت کر کے ایک سمگلر کی حیثیت کو شہری لیجنڈ میں منتقل کیا۔ بہرے اور گونگے بچوں کی مدد کے لیے حمزہ فاؤنڈیشن جیسے ادارے قائم کرنے کے علاوہ سیٹھ عابد نے ایسے اور بہت سے اداروں کو مالی امداد فراہم کی، جس میں لاہور شوکت خانم کینسر ہاسپٹل بھی شامل تھا۔